बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत मुसलसल अदलिया की तौहीन कर रही है, अदलिया के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर रही है और किसी किस्म के हुक्म के ऊपर अमल दरामद करने का प्लान इनका नहीं है। और इन्होंने वाज़े तौर पर बता दिया है कि हमने ना तो अदलिया की बात माननी है, ना अदलिया के हुक्म के ऊपर अमल करना है और ना ही हमने वक्त के ऊपर इलेक्शन करवाने हैं। ये बड़ा ख़तरनाक मामला है, बहुत ही ख़तरनाक मामला है, जिसकी वजह से अदलिया ने इसके ऊपर नोटिस लिया था। देखिए, अदलिया ये सूरत हाल को बड़ी अच्छी तरह समझ चुकी थी। ये अदलिया की विज़न की आप दाद दें, ये अदलिया को अंदाज़ा हो चुका था कि पाकिस्तान के अंदर अब आइन से ऊपर, कानून से ऊपर अपने आप को यहाँ पर लोग समझना शुरू हो गए हैं, लिहाजा इनको कंट्रोल करना बड़ा ज़रूरी है। ये सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा अरसा पहले इस बात को भांप लिया, समझ लिया और उन्होंने उसके मुताबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने उसके मुताबिक चीज़ों को मैनेज करना शुरू किया और असकुत नोटिस लेना शुरू कर दिए। और असकुत नोटिस लेने का नतीजा ये निकला कि हुकूमत को बार बार रगड़ा दिया जा रहा है, डंडा दिया जा रहा है और कहा जा रहा है कि आप इलेक्शन करवाएं, लेकिन ये इलेक्शन नहीं करवा रहे। अब हुकूमत को ये बाकायदा ऑर्डर जारी कर दिया गया है, स्टेट बैंक को भी और बाकी तमाम इदारों को, कि आपने हर किस्म की सहूलत इलेक्शन कमीशन को मुहैया करनी है। इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन करवाने के लिए जो जो सहूलत चाहिए, पैसा चाहिए, सिक्योरिटी एहलकार चाहिए या कुछ भी चाहिए, उसके लिए हुकूमत ने तमाम की तमाम चीज़ें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को देनी है। अब इलेक्शन कमीशन, देखिए यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट इस बात को जानती है, सुप्रीम कोर्ट को इस बात का अंदाज़ा हो चुका है। इस वजह से अब स्टेट बैंक को और वजारत दिफा को बुलाया गया और इलेक्शन कमीशन को अब इसमें नहीं बुलाया जा रहा। इलेक्शन कमीशन और ये हुकूमत, शरीफ ख़ानदान जिसके अंदर शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, ये चारों पांचों मिले हुए हैं और इन्होंने इलेक्शन कमीशन को कंट्रोल किया हुआ है। और इलेक्शन कमीशन जो आदमी है वो अभी भी पुरानी इस्टेब्लिशमेंट का लगा हुआ। देखिए, आसिफ जरदारी ने एक इंटरव्यू दिया हामिद मीर को, उसके अंदर कहा कि वो इमरान खान प्लान कर चुका था 2035 तक, और 2035 तक उसने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ, अपनी मर्जी का चीफ जस्टिस, अपनी मर्जी का उसने DGISI और ये तमाम इदारों को अपने कंट्रोल में कर लेना था और हम सबको अंदर कर देना था, जेलों में डाल देना था। और उसने 2035 तक का प्लान बनाया हुआ था और उसके मुताबिक उसने चलना था। इस वजह से अभी भी बहुत सारे लोग मौजूद हैं और आसिफ जरदारी ने कहा कि हमने इमरान खान को इस वजह से निकाला ताकि ये 2035 वाला प्लान जो है इसको नाकाम किया जाए। तो आसिफ जरदारी ने कहा कि अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि इमरान खान को सहूलतकारी फ्राहम करते हैं, सहूलत देते हैं, उनको फैसिलिटेट करते हैं और उसकी पार्टी को फैसिलिटेट करते हैं। तो ये किस किस्म की फैसिलिटीज़ हैं? सारे इदारे तो आपके अंडर हैं, सारे इदारे जो इंडिपेंडेंट इदारे भी, एक तो वो इदारे हैं जो मातहत इदारे होते हैं, जो कि हुकूमत के मातहत होते हैं, वो तो आते ही आते हैं हुकूमत के अंदर। अब ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जैसा इदारा जो कि इंडिपेंडेंट होता है, आज़ाद होता है, किसी के मातहत नहीं होता, उसकी एक अपनी आइनी और कानूनी हैसियत है, वो किसी से डिक्टेशन नहीं लेता, इन्होंने उस इदारों को अपने अंडर किया हुआ है और इस्तेमाल किया जा रहा है। तो यहाँ कहाँ कौन से इदारे के अंदर सहूलतकारी इमरान खान को मिल रही है? बाकी तमाम इदारे वैसे ही हुकूमत के अंडर होते हैं, मातहत होते हैं। इलेक्शन कमीशन एक इंडिपेंडेंट अदारा है और दूसरा सुप्रीम कोर्ट है। तो ये सीधा सीधा आपका इल्ज़ाम क्या सुप्रीम कोर्ट की तरफ है कि सुप्रीम कोर्ट से सहूलतकारी मिलती है, सुप्रीम कोर्ट उसको सहूलत फ्राहम कर रही है? ये इतना ख़तरनाक बयान था आसिफ अली जरदारी का, जो ये वाज़े करता है कि इन्होंने इलेक्शन नहीं करवाना। इनको ये लगता है कि शायद सुप्रीम कोर्ट सहूलतकारी कर रही है इमरान खान की, हालांकि ऐसी बात नहीं है। ये बिल्कुल गलत इनका परसेप्शन है और बिल्कुल गलत इनकी ओपिनियन है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। सिर्फ आइन और कानून के ऊपर अमल दरामद करवाना, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट इस टाइम चीखे मार रही है, इनको बता रही है, इनको डंडा दे रही है, लेकिन ये उसमें से साजिशें तलाश करते हैं और इसी साजिश की वजह से जो ये परसेप्शन बना के बैठे हुए हैं, इसी की वजह से ये लोग समझते हैं कि शायद सुप्रीम कोर्ट इमरान खान को सहूलतकारी दे रही है, सुप्रीम कोर्ट उनके साथ है, सुप्रीम कोर्ट इमरान खान के साथ है, या चीफ जस्टिस और बाकी तमाम के तमाम जजेस। ये तो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ना सिर्फ हमला है, बल्कि उसके ऊपर तौहीन अदालत भी है, उसके ऊपर सीधा सीधा इन्होंने महाज खोला हुआ है। तो इससे ये वाज़ेह होता है कि पूरी की पूरी हुकूमत, इंक्लूडिंग आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ,
بلاول بھٹو، مریم نواز، نواز شریف، یہ تمام کے تمام لوگ، ایون کہ مولانا فضل الرحمان، آج تو مولانا فضل الرحمان کے اندر بھی بڑی ہمت آ گئی ہے، اس نے بھی سپریم کورٹ کے اوپر حملے شروع کر دیے اور سپریم کورٹ کے اوپر اس طرح کے حملے کیے ہیں کہ وہاں سے سہولت کاری بند کی جائے، عمران خان کی حمایت بند کی جائے، عمران خان کے حق میں فیصلے دینا بند کیے جائیں۔ اگر یہ ایسا نہیں ہوا تو پھر ہم کسی کا حکم نہیں مانیں گے، پھر ہم تمام کے تمام اداروں کو اسی طرح سے سمجھائیں گے اور اسی طرح سے ان کو کنٹرول کریں گے جس طریقے سے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کر کے انہوں نے کنٹرول کرنے کی کوشش کی۔ لیکن سلام ہے ان ججز کو، چیف جسٹس عمر عطا بندیال، اور جو آج چکنی اس ٹائم لارجر بینچ بنا ہوا ہے، اور جو 3 اور ججز ہیں جنہوں نے الیکشن کے اوپر فیصلہ دیا تھا، جس کے اندر جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب، اس کے علاوہ جو لارجر بینچ بنا ہوا ہے جس کے اندر 8 ججز ہیں، ایک تو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس عمر عطا بندیال، اس کے علاوہ جسٹس اعجاز، جسٹس منیب، جسٹس مظاہر، جسٹس مظہر، جسٹس عائشہ، یہ تمام کے تمام جو ججز ہیں یہ بڑے بڑے ہی قابل احترام اور کریڈیبل اور بڑے اپرائٹ اور رول آف لا اور آئین اور قانون کے مطابق کام کرنے والے، حق اور سچ بات کرنے والے، ان کو یہ لوگ چپتے ہیں۔ اس وجہ سے انہوں نے یہ پریشر ڈالنا شروع کیا ہے اور مختلف طریقوں سے، کبھی کہتے ہیں ہم حملہ کر دیں گے، کبھی کہتے ہیں ہم حکم نہیں مانیں گے، کبھی کہتے ہیں ہم یہ کریں گے، کبھی کہتے ہیں ہم الیکشن نہیں کروائیں گے۔ تو اصل مسئلہ ان کا صرف الیکشن سے بھاگنا ہے، ان کو یہ اپنی سیاسی موت نظر آتی ہے الیکشن کے اندر، اور الیکشن سے یہ بھاگ رہے ہیں، اور الیکشن سے بھاگ کر یہ کہیں بھی نہیں جا سکتے۔ یہ سپریم کورٹ کا جو حکم ہے ان کو ماننا پڑے گا، اور اسی وجہ سے سپریم کورٹ نے جو اسٹیٹ بینک ہے، اسٹیٹ بینک کو یہ آرڈر جاری کیا کہ آپ نے ہر حال میں 21 ارب روپے جاری کرنے ہیں، اور جاری کر کے دیکھیں یہ صرف ایک بہانہ، اسٹیٹ بینک کے پاس اس ٹائم جو ریزرو پڑے ہوئے ہیں صرف اسٹیٹ بینک کے پاس، باقی نہیں، جو اس ٹائم وزارت خزانہ کے پاس جو ریزرو پڑے ہوئے ہیں وہ علیحدہ ہیں، اسٹیٹ بینک کے پاس اس ٹائم 1500 سے 2000 ارب پڑا ہوا ہے، تو اس میں سے اگر 20-21 ارب روپیہ نکالنا، یہ تو صرف ایک پینٹ ہے، اسٹیٹ بینک کے لیے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے۔ تو اسٹیٹ بینک کو کہا، لیکن اسٹیٹ بینک پوچھے گا آخر کار شہباز شریف سے، تو شہباز شریف نے جیسے ہی انکار کرنا ہے وہاں پر انہوں نے پکڑ لینا ہے، اور وہاں پر شہباز شریف کے اوپر توہین عدالت لگانی ہے، اور وہاں پر پھر شہباز شریف کو فارغ کرنا ہے۔ تو یہ اب انہوں نے پوری پلاننگ اور سازش تیار کی ہوئی ہے کہ ہم نے تو حکم ہی نہیں ماننا، اگر ہم تو اسی وجہ سے کبھی پارلیمنٹ کے اندر چلے جاتے ہیں کہ پارلیمنٹ نے منظوری نہیں دی، کبھی کیبنٹ کے اندر چلے جاتے ہیں، کیبنٹ نے منظوری نہیں دی، کبھی کسی ادارے کے اوپر ڈال دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں فلانا نہیں مان رہا، کبھی کہتے ہیں ہمارے پاس سیکیورٹی اہلکار نہیں۔ یہ صرف ان کے ڈرامے، بہانے اور ان کی فلمیں ہیں ساری، یہ سمجھتے ہیں، ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر ہم الیکشن کے اندر گئے تو یہ تو ہماری سیاسی موت ہے، اس وجہ سے الیکشن نہیں کروانے۔ تو اب ادھر بھی ان کی موت ہے، کیونکہ اگر الیکشن نہیں کرواتے، حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں، سیدھا سیدھا توہین عدالت میں ان کے اوپر نااہلی تاحیات ہونی ہے۔